बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, पिछले एपिसोड में हमने बात की थी कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम और सहाबा इकराम ने मक्का मुकर्रमा पहुंचने की तैयारियां शुरू कर दी थीं और इस राज को अल्लाह ताला ने कुरैश से बिल्कुल महफूज रखा और उनको कानो कान ख़बर नहीं हुई और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम और सहाबा इकराम का 10,000 का लश्कर मदीना मुनव्वरा से निकल के मर्र ज़हरान पे पहुँच गया। मर्र ज़हरान पे पहुँचा तो रात का वक्त था और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हुक्म के मुताबिक तमाम सहाबा इकराम ने अपने अपने आगे आग जलाई और जब 10,000 चूल्हे जो है वो जलाए गए और रात का वक्त था और आग जलाई गई तो ये एक बड़ा ही दिल फरेब मंज़र था। और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को इस पूरे लश्कर का पहरेदार मुकर्रर फरमाया। उसके बाद जब ये आग जलाई गई तो जो हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हैं वो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का खच्चर लेके और उस पे बैठ के बाहर निकले और उनका मकसद ये था कि अगर कोई आदमी अहले मक्का का या कोई भी शख्स मिलता है तो उसको इत्तला दी जाए ताकि वो अहले मक्का को बताए और अहले मक्का मुसलमानों के मक्का मुकर्रमा पहुँचने से पहले अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में हाज़िर हों और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम से अमान तलब कर लें। और इस मकसद के लिए जब वो बाहर निकले तो बाहर गए तो वहाँ पे जाके हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने सुना कि वहाँ पे अबू सुफ़ियान जो अभी मुसलमान नहीं हुए थे और हकीम बिन हिसाम और बुदैल बिन वर्क़ा ये तीनों लोग गुफ्तगू कर रहे थे और इस बड़े लश्कर के बारे में चेमगोइयाँ कर रहे थे कि ये लश्कर कौन सा हो सकता है। तो उनमें से बुदैल बिन वर्क़ा जिसका ताल्लुक़ बनु खुज़ा के साथ था कहने लगा ये खुज़ा का लश्कर है। तो अबू सुफ़ियान कहने लगा कि खुज़ा अभी इतने मजबूत नहीं हुए कि उनका इतना बड़ा लश्कर जर्रार हो। तो जब ये गुफ्तगू हो रही थी तो अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो उनके पास पहुँच गए और अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अबू सुफ़ियान की आवाज़ से पहचान लिया कि अबू सुफ़ियान है और उसकी आवाज़ सुनने के बाद हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने बुलंद आवाज़ से कहा कि अबू हंज़ला, क्या तुम यानी अबू हंज़ला यानी अबू सुफ़ियान हो? और उसके जवाब में अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की आवाज़ अबू सुफ़ियान ने पहचान ली और जवाब में कहने लगा कि अबुल फ़ज़ल, तुम यानी अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हो? तो जब वो आपस में मिले तो अबू सुफ़ियान बहुत खुश हुआ और कहने लगा कि मेरे माँ बाप तुम पर कुर्बान, ये बताओ कि ये लश्कर किसका है? तो अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कहने लगे कि ये मुसलमानों का लश्कर है और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम तुम्हारे सर पर मौजूद हैं। तो अबू सुफ़ियान कहने लगा क्या वाकई बल्ला, क्या यही बात है कि मुसलमानों का लश्कर हमारे सर पे पहुंच चुका है? तो अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने कहा कि हाँ बिल्कुल ये मुसलमानों का लश्कर है और तुम पर जो है वो बिल्कुल हमला आवर होने के करीब है। तो अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अबू सुफ़ियान से कहने लगे कि हम यूँ करते हैं कि तुम मेरे साथ बैठो, मेरे खच्चर पे बैठो, मैं तुम्हें अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास ले चलता हूँ और तुम उनसे अमान तलब करो। तो अबू सुफ़ियान हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के खच्चर पे बैठ गया और दोनों जो है वो लश्कर जर्रार के बीचों बीच गुज़रते जा रहे थे और जो भी मुड़ के देखता तो कहता कि ये कौन है खच्चर पे। जब देखता कि ये खच्चर अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम का है और उस पर अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो सवार हैं तो कहता कि ये अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम के चचा हैं। तो इस तरह जब उनका खच्चर हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के पास से गुज़रा तो उन्होंने अबू सुफ़ियान को पहचान लिया और अबू सुफ़ियान और हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के पीछे पीछे दौड़ना शुरू कर दिया। तो अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो खच्चर को भगा के जल्दी जल्दी नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में पहुँच गए और कहने लगे कि ए अल्लाह के रसूल, मैं अबू सुफ़ियान को लेके हाज़िर हुआ हूँ। उतनी देर में जो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो पीछे पीछे आ रहे थे वो भी पहुँच गए और कहने लगे ए अल्लाह के रसूल, मुझे हुक्म दीजिए कि मैं इस दुश्मन इस्लाम की गर्दन तन से जुदा कर दूँ। तो अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कहने लगे कि मैं अबू सुफ़ियान को अमान दे सकता हूँ, इसलिए तुम इसको मार नहीं सकते। उसके बाद अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से कहा कि तुम अबू सुफ़ियान को ले जाओ और अपने डेरे में रखो और कल इसको लेके मेरे पास आना। अगला दिन हुआ तो अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अबू सुफ़ियान को लेके नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में हाज़िर हुए। तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि अबू सुफ़ियान, मुझे ये बताओ कि क्या अभी तुम्हारे मुसलमान होने का वक्त नहीं आया? क्या तुम्हें इस बात का यकीन नहीं हुआ कि अल्लाह ही वाहिद इलाह है और इस्लाम सच्चा दीन है?
تو ابو سفیان کہنے لگا کہ مجھے اس بات کا یقین آ گیا ہے کہ اسلام ہی سچا دین ہے، اور کہنے لگا کہ اے اللہ کے رسول آپ تو بہت ہی نرم دل، بہت ہی خیر خواہ ہیں۔ اور اس کے بعد ابو سفیان نے کلمہ پڑھا، کلمہ شہادت پڑھا اور مسلمان ہو گئے، اور ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن گئے۔ تو جب وہ مسلمان ہو گئے تو اس کے بعد عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا کہ اللہ کے رسول ابو سفیان کو یہ بات پسند ہے کہ اس کو کوئی اعزاز دیا جائے۔ عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام سے کہنے لگے اللہ کے رسول، جو ابو سفیان ہے یہ اعزاز پسند ہے، تو اس کو آپ کوئی اعزاز مرحمت فرمائیے۔ تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ ابو سفیان کے گھر میں جو بھی بندہ داخل ہو جائے گا اس کو امان حاصل ہے۔ تو اس کے بعد ابو سفیان وہاں سے لوٹا اور مکہ مکرمہ پہنچا، اور اس نے بلند آواز سے کہا کہ اے قریش کے لوگوں، اے اہل مکہ کے لوگوں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک بڑا لشکر لے کے تمہارے سامنے موجود ہوئے ہیں، اور کہنے لگا کہ جو میرے گھر میں ابو سفیان کے گھر میں داخل ہو جائے گا اس کو امان حاصل ہوگی۔ تو جب اس نے بلند آواز سے یہ اعلان کیا تو لوگ کہنے لگے کہ ابو سفیان تمہارے گھر میں کتنے لوگ داخل ہو سکتے ہیں؟ اہل مکہ تو بہت زیادہ ہیں، تمہارے گھر میں تو بہت تھوڑے لوگ داخل ہو سکیں گے۔ تو ابو سفیان کہنے لگا کہ جو میرے گھر میں داخل ہوگا اس کو امان حاصل ہے، جو بندہ اپنے گھر کا دروازہ بند کر لے گا اس کو امان حاصل ہے، اور جو حرم میں داخل ہو جائے گا اس کو بھی امان حاصل ہے۔ تو اس کے بعد لوگ جو تھے وہ جلدی جلدی اپنے گھروں کو بھاگے، حرم کی طرف بھاگے تاکہ وہاں پہ امان حاصل کریں، اور ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کی طرف بھاگے۔ اس کے بعد بعض لوگوں نے پلان یہ کیا کہ ہم مکہ کے جو شریر نوجوان ہیں، شریر لوگ ہیں، ان کو تیار کرتے ہیں اور ان کو کہیں گے کہ تم نے مسلمانوں کا سامنا کرنا ہے، اور اگر ایسا ہوا کہ ہمیں اپنے شریر نوجوانوں کا پلڑا بھاری ہوتا دکھائی دیا تو ہم بھی ان کے ساتھ مل کے مسلمانوں کے خلاف جنگ کریں گے۔ تو اس کے بعد جو مسلمانوں کا لشکر تھا وہ جو ہے وہ مرہ زہران سے نکلا، اور مرہ زہران سے نکلنے کے بعد ذی طوا پہ پہنچا، اور یہاں پہ آگے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے لشکر کو ایک نئے سرے سے ترتیب دیا۔ آپ کے دائیں ہاتھ پہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بعض مختلف قبائل کے ساتھ موجود تھے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ خالد، تم نے مکہ کا جو زیریں علاقہ ہے، زیریں مکہ ہے، اس کی طرف سے تم نے مکہ میں داخل ہونا ہے، اور تم نے جو ہے وہ مجھے صفا میں جا کے ملنا ہے۔ اور آپ کے بائیں ہاتھ پہ حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود تھے۔ اللہ کے رسول نے ان سے فرمایا کہ تم نے بالائی مکہ کی طرف سے جو ہے وہ مکہ میں داخل ہونا ہے، اور تم نے جا کے مجھے جو ہے وہ مسجد فتح کے قریب ملنا ہے، اور وہاں جا کے جھنڈا گاڑ دینا ہے۔ اور اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے دونوں سے فرمایا کہ تمہارے سامنے جو بھی آئے، تمہارا مقابلہ کرنے کے لیے آئے، تم نے اس کا قلع کما کر دینا ہے، تم نے اس کا خاتمہ کر دینا ہے۔ اس کے بعد یہ سارے جو ایک لشکر تھا اپنے اپنے راستے پر روانہ ہوا۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ زیریں مکہ سے مکہ میں داخل ہونے جا رہے تھے، تو ان کے سامنے بعض نوجوان لڑنے کے لیے آئے، اور جو شریر نوجوان تھے ان کا ایک جتھا آپ کے لشکر کے سامنے آیا، اور چند ہی لمحات میں جو قریش کے اوباش تھے ان کے 12 افراد جو ہے وہ ان کا خاتمہ کر دیا گیا، اور اس کے بعد کسی کو بھی اس بات کی جرأت نہیں ہوئی کہ وہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لشکر کے سامنے آئے۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لشکر سے 2 افراد، 2 صحابہ کرام ایسے تھے جنہیں جام شہادت نوش جو ہے وہ جنہوں نے کیا، اور ان کے نام ہیں قرز بن جابر فہری اور خنیس بن خالد بن ربیعہ۔ ہوا یہ کہ یہ اپنے لشکر سے تھوڑا سا ہٹ کے ایک اور راستے سے مکہ مکرمہ میں داخل ہو رہے تھے، اور ان کو جو ہے وہ درست راستے کا جس کا انتخاب اللہ کے رسول نے فرمایا تھا اس سے ذرا ہٹ گئے تھے، اور اس وجہ سے ان کو جام شہادت نوش کرنا پڑا اور ان کو شہید کر دیا گیا۔ تو اس طرح حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑی کامیابی کے ساتھ مکہ مکرمہ میں داخل ہوئے، اور مکہ کی گلیوں کو کوچوں کو روندتے ہوئے کوہ صفا پر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے جا کے ملے۔ ادھر جو حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قافلہ تھا وہ بھی مکہ میں داخل ہوا، اور انہوں نے ہجون میں مسجد فتح کے پاس فتح کا جھنڈا گاڑ دیا، اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا انتظار کرنے لگے۔ اور اس کے کچھ ہی عرصے کے بعد اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ان کے پاس آ گئے، تشریف لے آئے، اور اس طرح وہ شہر، وہ علاقہ، وہ وطن جس سے مسلمانوں کو نکالا گیا تھا بڑے ظلم کے ساتھ، وہ وطن، وہ علاقہ مسلمانوں کو بڑی کامیابی کے ساتھ
اور بڑے ہی جو ہے وہ اطمینان کے ساتھ واپس مل گیا، اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور صحابہ اکرام نے فتح کا اور کامیابی کا جھنڈا وہاں پہ گاڑ دیا۔ اس کے بعد اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مکہ مکرمہ میں کیا اقدامات اٹھائے، اس پہ ہم بات کرتے ہیں آئندہ ایپیسوڈ میں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ ناصر۔